अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं आपका होस्ट फरत काज़मी और आप देख रहे हैं हकीकत की ऐनक। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इस टॉपिक पर कि कोई भी बंदा अगर किसी राह पर सफ़र कर रहा है, किसी मंज़िल का मुसाफ़िर है या किसी चीज़ में दिलचस्पी लेता है, तो ये कैसे साबित होगा कि वो वाक़या ही मुसाफ़िर है और वो वाक़ई ही उस चीज़ में दिलचस्पी लेता है? तो ये साबित होगा उसके सवालात से। वो हर चीज़ पर सवालात उठाएगा। उसके अंदर बहुत सारे सवालात जन्म लेंगे कि ये जो बात हो रही है, ये यहाँ से इस तरफ गई है, इस तरफ भी जा सकती थी, तो ये क्यों नहीं गई इस तरफ? या इसको इस तरफ कैसे जाना चाहिए? बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं इंसान के अंदर। जिस इंसान के अंदर भी सवालात पैदा हों ज़्यादा से ज़्यादा, वो वाक़ई ही किसी चीज़ का खोजी है, वो मुसाफ़िर है, वो तलबगार है और वो उस चीज़ में दिलचस्पी ले रहा है। लेकिन हमारे माशरे में होता क्या है, एक अजीब सा रंग मैंने देखा है कि मैंने कुछ महफ़िलें ऐसी अटेंड की, जहाँ पे कुछ ऐसे लोग तशरीफ़ फ़रमा थे, जिनके पास काफ़ी इल्म था, महफ़िल लगी हुई है, तो मैंने कोई बात पूछनी चाही, कुछ सवालात किए, तो मुझे रोक दिया, टोक दिया गया और ये कहकर कि फ़कीर से सवाल नहीं करना। अब मैं परेशान और बहुत ज़्यादा परेशान कि मैं यहाँ पर आया किस लिए हूँ? या इन्होंने ये महफ़िल सजाई हुई किस लिए है कि जब मेरे सवाल का जवाब ही नहीं, तो सवाल का जवाब मिलना चाहिए और मुझे सवाल करना चाहिए, ठीक है। अच्छा, ये एक आगे जाके एक और मंज़िल आती है कि वहाँ पे सवाल के बगैर भी जवाब मिलते हैं, लेकिन चूँकि हम स्टूडेंट हैं, हम स्टार्ट में हैं, तो हमें पहले ये स्टार्ट अपना सही करना है, तो फिर वो उन मंज़िलों पे पहुँचेंगे, तो फिर वो इल्हामी जो होता है, दिलों से दिल तक जो रास्ते निकलते हैं, वो तो बाद की बातें हैं। अभी तो हम उस मंज़िल पे नहीं है ना, इसलिए पहले ये क्लियर करना है। देखें कि रसूल पाक बादशाह ने फरमाया था, सलूनी सलूनी। अब इसका मानी क्या है? इसका मानी है कि रसूल पाक बादशाह जो इल्म का शहर है, वो कह रहे हैं कि मुझसे सवाल करो, मुझसे पूछो, मुझसे पूछो, पूछो, पूछो। वो बार-बार यही कह रहे हैं। तो अब जब हम उनकी सुन्नत व तरीक़त पे चल रहे हैं, तो हमें ये नहीं कहना चाहिए कि सवाल नहीं करो, बल्कि हमें तो खुद ये कहना चाहिए जो इल्म रखता है कि भाई हमसे सवाल पूछो। और जो उस इल्म के शहर के दरवाज़ा हैं, मौला अली सरकार, उन्होंने फरमाया कि मुझसे पूछ लो, मुझसे पूछ लो, मुझसे पूछ लो। मैं ज़मीन की राहों से आसमान के रास्ते बेहतर जानता हूँ। तो वो भी लोगों को इस चीज़ पे उकसा रहे हैं कि मुझसे पूछो, मुझसे सवाल करो। और एक बंदे ने मौला अली सरकार से पूछा था कि मौला, आपने जो ज़िंदगी गुज़ारी है, इसमें आपको किसी चीज़ पे दुःख भी लगा है? मतलब रंजीदा भी हुए हैं किसी चीज़ पे, कोई ऐसी चीज़ है? उन्होंने कहा हाँ, हाँ 2 ऐसी चीज़ें हैं। एक ये कि जितना बड़ा मैं सख़ी था, इतना मुझसे किसी ने माँगा ही नहीं है, और मेरे पास जितना इल्म था, इतना किसी ने मुझसे लिए ही नहीं, हासिल ही नहीं किया। मतलब वो उल्टा इस चीज़ का इज़हार कर रहे हैं दुःख का, कि मुझसे किसी ने पूछा ही नहीं है। और बहुत सारे जो है आलम, वो हज़रत ख़िज़र की बात लेके बैठे हैं कि जब वो मूसा उनके साथ सफ़र किया था, उन्होंने वो कश्ती वाला, तो उन्होंने कहा था कि सवाल नहीं करना। भाई हम हज़रत मूसा की तरीक़त सुन्नत पे नहीं चल रहे, या उनकी वो जो बात थी उसमें कुछ हक़ाइक़ ऐसे थे कि उसमें हिकमत थी, ठीक है? अब उसको हम ऑल इन ऑल अपने ऊपर लागू नहीं कर लेंगे। हम तरीक़त पे चल रहे हैं रसूल की और मौला अली की। तो उन्होंने यही कहा है कि मुझसे पूछो, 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 सवाल करो, सवाल करो, सवाल करो। मैं ज़मीन के रास्तों से आसमान के रास्ते बेहतर जानता हूँ। और उनकी ये जो अलक़ाबात हैं, इल्म का शहर और इल्म का दरवाज़ा,
مطلب ان کو فضیلت سے دیکھا جاتا ہے اور ہے بھی فضیلت والے ہی۔ تو علم کیا ہے؟ مطلب علم چھپانے والی چیز ہے کیا؟ علم تو بتانے والی ہے، اور بتائے بغیر علم ایک نور ہے، روشنی ہے۔ سورج جب نکلتا ہے تو وہ بتاتا نہیں ہے کہ میں نکلا ہوا ہوں، بلکہ لوگوں کو خود سمجھ آتی ہے کہ وہ نکلا ہوا ہے، کہ وہ ایسا روشن ہے۔ یہ ہے علم کا جلوہ۔ تو یہ سوالات سے پتہ چلتا ہے۔ اس لیے آپ جتنے زیادہ سوالات کریں گے، اتنے زیادہ آپ کو اس کے جوابات ملیں گے اور آپ کی منزل آسان ہوگی۔ اچھا، 12ویں امام مہدی سرکار نے فرمایا کہ یہ علم ہے، یہ ایک خزانہ ہے، اور یہ جو خزانہ ہے یہ ایک صندوق میں بند ہے، اور اس صندوق کو تالا لگا ہوا ہے، اور اس تالے کی چابی جو ہے وہ ہیں سوالات۔ بار بار سوالات کرو، بار بار چابی لگاؤ، اسے کھولو اور کچھ نہ کچھ خزانہ نکال لو۔ سوال کرتے رہو، خزانہ نکالتے رہو۔ تو جب یہ بات سمجھ آئے گی تو پھر ہمارے اندر یہ بات آئے گی کہ یار کسی عالم سے پوچھتے ہیں، اس کے آگے یہ سوال کرتے ہیں، تو یہ بہت اچھی چیز ہے۔ کسی سے پوچھنا چاہیے، کتابیں پڑھنی چاہیے، لوگوں سے پوچھنا چاہیے۔ اور ایک اور چیز بھی ہے کہ وہ صندوق ہم دوسروں کو تو سمجھتے ہیں لیکن خود کو نہیں سمجھتے۔ ہم بھی تو وہ صندوق ہیں اس علم کے خزانے کا، جس کو تالا لگا ہوا ہے، اور اس کی چابی سوالات جو ہے، وہ چابی خود پہ ٹرائی کریں، خود کو چابی لگائیں، خود پہ سوال اٹھائیں، اور اس پہ غور و فکر کریں، اور نئے نئے ادراک تلاش کریں، نئے نئے ادراک طے کریں، تو آپ کو بہت سارے ایسے خزانے وہ ذات الہی عطا کرے گی کہ آپ حیران ہو جائیں گے، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ ہے۔ ہم بس یہ کہتے ہیں کہ وہ شارک سے نزدیک ہے یا دل میں بستا ہے، اس کو محسوس نہیں کرتے، اس کو سمجھتے نہیں ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اس کو محسوس کریں، اس کو سمجھیں۔ جب آپ خود پہ سوال کر کے اس کی تحقیق کے لیے آپ کوشش کریں گے، غور و فکر کریں گے، تو ایسے ایسے حقائق آپ پہ منکشف ہوں گے کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ یہ کوئی معجزہ ہو گیا، کوئی کرشمہ ہو گیا، کوئی کرامت ہو گئی، یہ کیسے ہو گیا؟ اور مجھے بہت سارے سوالوں کے جواب مجھے اندر سے اس ذات نے ہی دیے ہیں جو مجھے لوگوں سے نہیں ملے۔ اس لیے یہ مشق کرتے رہیں، سوالات دوسروں پہ بھی کریں، اپنے پہ بھی کریں۔ سوالوں سے ہی جواب ملیں گے، اور آپ کے جواب ہی آپ کی منازل ہیں یا منازل کے قریب کریں گی۔ تو اس ساری گفتگو کا نچوڑ یہ کہ آپ کوئی سفر کر رہے ہیں یا کسی چیز میں دلچسپی لے رہے ہیں، وہ ثابت آپ کے سوالوں سے ہوگی۔ اگر آپ سوال نہیں کر رہے، خاموشی سے آپ بیٹھے ہیں، تو پھر آپ کی دلچسپی نہیں ہے، آپ اس سفر کے مسافر ہی نہیں ہیں۔ اس لیے آپ میری یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، میں آپ سے بھی یہ کہوں گا کہ جو آپ نے میری بات سنی، اس کے متعلق آپ کے کچھ سوالات ہوں تو آپ کومنٹ باکس میں وہ سوالات کریں۔ اور اگر آپ کوئی اور بات مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں، مجھے آپ ٹاپکس دے سکتے ہیں کہ اس ٹاپکس پہ بات کریں، ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے۔ میں ان ٹاپکس پر ویڈیوز بناؤں گا، اور آپ کے سوالات کے جواب کومنٹس میں بھی دوں گا اور ویڈیوز میں بھی دوں گا، اور آپ کے سوالات سے مجھے خوشی ہوگی، آپ کی منزل بھی آسان ہوگی، اور میرا سفر بھی رواں دواں رہے گا۔ امید ہے میری بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا رکھیے ڈھیر سارا خیال، اور مجھے دیجیے اجازت۔ بس دیکھتے رہیں حقیقت کی اینک۔ اللہ حافظ۔